बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम तारीख़ पाकिस्तान के बाब नंबर 1 पाकिस्तान की नज़रियाती असास सफ़ा नंबर 13 पर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह और कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह के इरशादात की रोशनी में नज़रिया पाकिस्तान की वज़ाहत की दोहराई करेंगे। नज़रिया पाकिस्तान और अल्लामा मोहम्मद इकबाल। डियर स्टूडेंट्स, ये आपके मश्क के तफसीली सवालात में सवाल नंबर 3 जो कि सवाल है अल्लामा मोहम्मद इकबाल के इरशादात की रोशनी में नज़रिया पाकिस्तान की वज़ाहत करें का जवाब भी है। डियर स्टूडेंट्स, अल्लामा मोहम्मद इकबाल एक अजीम फ़लसफ़ी शायर थे। बुनियादी तौर पर आप शायर, वकील और उस्ताद थे, लेकिन हिंदुस्तान में मुसलमानों के सियासी हकूक़ के तहफ़्फ़ुज़ के लिए आपको सियासत के मैदान में आना पड़ा। सियासी मैदान में आपकी आमद से मुसलमानों को बहुत तक़वियत पहुँची। आप कायदे आज़म के अजीम साथी साबित हुए और अपने अफ़कार और शायरी से हिंदुस्तान के मुसलमानों के अंदर एक नई रूह फूंकी। आपने इस्लामी माशरे के क़याम के लिए हर कदम पर कौम की रहनुमाई और मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन के हसूल के लिए गिरा कदर कोशिश की। आपने बरसगीर के मुसलमानों के लिए एक अलहदा वतन का ख्वाब देखा, जिसे कायदे आज़म ने अमली शक्ल देकर ज़िंदा हकीकत बना दिया। डियर स्टूडेंट्स, आपने मिल्लत को मुसलमानों की पहचान बताया, जिसकी बुनियाद मज़हब पर है। आपने मुत्तहिदा कौमियत के तसव्वुर को नाकाबिले अमल करार दिया और मुसलमानों को अलहदा मिली और मजहबी वजूद पर जोर दिया। आप पाकिस्तान के हसूल को मुसलमानों के लिए मिली और मजहबी वजूद की बका और बहाली के लिए ज़रूरी समझते थे। आपकी शायरी से वतन के लिए अजीम मोहब्बत ज़ाहिर होती है। आपने कई नज़में लिखी जिनसे वतन के लिए आपकी मोहब्बत की निशानदही होती है। आपने फरमाया, इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, इन ताज़ा खुदाओं में बड़ा सबसे वतन है, जो पैरहन है इसका वो मज़हब का कफन है। आइए हम ताला करते हैं। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप हेडिंग बना सकते हैं, मुसलमानों के लिए अलग रियासत का तसव्वुर। अल्लामा मोहम्मद इकबाल बरसगीर के इन मुस्लिम रहनुमाओं में से हैं जिन्होंने मुसलमानों को अलग रियासत का तसव्वुर दिया और अपनी शायरी के ज़रिए से इनको बेदार किया। पहले पहल आप भी हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के हामियों में से थे, लेकिन हिंदुओं की तंग नज़री ने जल्द ही अल्लामा मोहम्मद इकबाल को इस बात पर सोचने पर मजबूर कर दिया कि वो अलग मुल्क का मुतालबा करें। स्टूडेंट्स, यहाँ पे आप हेडिंग बना सकते हैं, अल्लामा इकबाल का खुतबा अलाहाबाद। आपने खुतबा अलाहाबाद 1930 के ज़रिए मुसलमानों के लिए एक अलग रियासत का मुतालबा किया ताकि मुसलमान इसमें रहकर अपने मज़हब और सकाफ़त के मुताबिक ज़िंदगी गुजार सकें। आपने फरमाया, मुझे ऐसा नज़र आता है कि और नहीं तो शमाल मगरिब हिंदुस्तान के मुसलमानों को बिलाखिर एक इस्लामी रियासत कायम करना पड़ेगी। अगर हम चाहते हैं इस मुल्क में इस्लाम बहसीयत तमदनी क़ुव्वत ज़िंदा रहे, तो इसके लिए ज़रूरी है कि वो एक मख़सूस इलाके में अपनी मरकज़ियत कायम करें। मैं सिर्फ़ हिंदुस्तान में इस्लाम की फ़लाह व बहबूद के ख़्याल से एक मुनज़्ज़म इस्लामी रियासत के क़याम का मुतालबा कर रहा हूँ। बरसगीर में चूँकि दो अलग अलग कौमें आबाद थीं, इसलिए अल्लामा मोहम्मद इकबाल मुसलमानों को एक बड़ी और अलग कौम की हैसियत से उजागर करना चाहते थे। वो समझते थे कि सियासी, समाजी और माशी तहफ़्फ़ुज़ के लिए ज़रूरी है कि इनके लिए अलग रियासत हो। स्टूडेंट्स, आप यहाँ पे एक शेर लिख सकते हैं, एक वलवला ताज़ा दिया मैंने दिलों को, एक वलवला ताज़ा दिया मैंने दिलों को, लाहौर से ता खाके बखारा समरकंद। नज़रिया पाकिस्तान और कायदे आज़म। स्टूडेंट्स, ये आपके मश्क के तफसीली सवालात में सवाल नंबर 4 का जवाब भी है, जो कि सवाल है कायदे आज़म के इरशादात की रोशनी में नज़रिया पाकिस्तान की वज़ाहत कीजिए। डियर स्टूडेंट्स, कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना मुसलमानों के अजीम रहनुमा थे। आपने अल्लामा इकबाल के दिए हुए नज़रिया पाकिस्तान को अमली जामा पहनाया और इसके हकीकी रूह को अंग्रेज़ों और हिंदुओं से तस्लीम करवाया। कायदे आज़म इब्तिदा ही से हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद के हामी थे। आपका ख्याल था कि अंग्रेज़ की ग़ुलामी से निजात हासिल करने के लिए दोनों कौमों को मिलकर जदोजहद करनी चाहिए। आपने हिंदुओं और मुसलमानों को करीब तर लाने की कोशिश की और आप ही की कोशिशों से 1916 में माहिदा लखनऊ तय पाया। माहिदा लखनऊ के बाद आपको हिंदू मुस्लिम इत्तेहाद का सफ़ीर कहा गया। आपने दोनों कौमों को करीब लाने और इनमें इत्तेहाद पैदा करने की कोशिश की, लेकिन बिलाखिर आप हिंदू कौम के मुतअस्सिबाना रवैया से बददिल हो गए।
آپ ہندو اور مسلمانوں کو دو علیحدہ قومیں تصور کرتے تھے اور ہمیشہ مسلمانوں کو جداگانہ قوم سمجھتے تھے۔ آئیے مطالعہ کرتے ہیں۔ تاریخ میں کچھ ایسی شخصیات ملتی ہیں جنہوں نے اقوام کی تقدیر کو بدل کر رکھ دیا۔ قائد اعظم محمد علی جناح برصغیر کی ان شخصیات میں سے ایک ہیں جنہوں نے برصغیر کے مسلمانوں کی تقدیر کو بدل کر رکھ دیا۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پہ آپ ہیڈنگ بنا سکتے ہیں، قائد اعظم کا دو قومی نظریہ۔ قائد اعظم محمد علی جناح دو قومی نظریہ کے زبردست حامی تھے اور وہ ہر لحاظ سے مسلمانوں کو ایک الگ قوم کا درجہ دیتے تھے۔ آپ نے اس سلسلے میں فرمایا، قومیت کی جو بھی تعریف کی جائے، مسلمان اس تعریف کی روح سے الگ قوم ہیں۔ وہ اس بات کا حق رکھتے ہیں کہ وہ اپنی الگ مملکت قائم کریں۔ مسلمانوں کی یہ خواہش ہے کہ وہ اپنی روحانی، اخلاقی، تمدنی، اقتصادی، معاشرتی اور سیاسی زندگی کی مکمل نشوونما کریں اور اس مقصد کے لیے جو طریقہ اپنانا چاہیں وہ اپنائیں۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پہ آپ ایک شعر لکھ سکتے ہیں، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، فانوس بن کے جس کی حفاظت ہوا کرے، وہ شمع کیا بجھے جسے روشن خدا کرے۔ قرارداد لاہور میں خطبہ صدارت۔ قرارداد لاہور 23 مارچ 1940 کو پیش ہوئی، جس میں آپ نے خطبہ صدارت دیتے ہوئے فرمایا، ہندو اور مسلمان دو علیحدہ مذاہب سے تعلق رکھتے ہیں جو بالکل مختلف عقائد پر قائم ہیں اور مختلف نظریات کی عکاسی کرتے ہیں۔ دونوں اقوام کے ہیروز، رزمیہ کہانیاں یعنی جنگی اور واقعات ایک دوسرے سے مختلف ہیں، لہٰذا دونوں قوموں کو ایک لڑی میں پرونے کا مقصد برصغیر کی تباہی ہے، کیونکہ یہ برابری کی سطح پر نہیں بلکہ اقلیت اور اکثریت کے روپ میں موجود ہیں۔ برطانوی حکومت کے لیے بہتر ہوگا کہ ان دونوں قوموں کے مفادات کو مد نظر رکھتے ہوئے برصغیر کی تقسیم کا اعلان کریں، جو کہ تاریخی اور مذہبی لحاظ سے ایک صحیح قدم ہوگا۔ اسٹوڈنٹس، اس پیراگراف کے لحاظ سے آپ یہاں پہ ایک شعر لکھ سکتے ہیں، دلوں میں جوش و ولولہ، امنگ اور نکھار تھا، دلوں میں جوش و ولولہ، امنگ اور نکھار تھا، ظہور جذب و شوق کا یہ موسم بہار تھا۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پہ آپ ہیڈنگ بنا سکتے ہیں، قائد اعظم کا احمد آباد میں خطاب۔ 29 دسمبر 1940 کو احمد آباد میں خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے فرمایا، پاکستان صدیوں سے موجود رہا ہے، شمال مغرب مسلمانوں کا وطن رہا ہے، ان علاقوں میں مسلمانوں کی آزاد ریاستیں قائم ہونی چاہیے تاکہ وہ اسلامی شریعت کے مطابق اپنی زندگی بسر کر سکیں۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پہ آپ ہیڈنگ بنا سکتے ہیں، قیام پاکستان کے بعد قائد کا خطاب۔ پاکستان بننے کے بعد آپ نے فرمایا، ہمیں پنجابی، سندھی، بلوچی اور پٹھان کے جھگڑوں سے بالاتر ہو کر سوچنا چاہیے، ہم صرف اور صرف پاکستانی ہیں۔ اب ہمارا فرض ہے کہ پاکستانی بن کر زندگی گزاریں۔ اس کے علاوہ آپ نے اقلیتوں کو مکمل تحفظ دینے اور برابری کے حقوق دینے کا اعلان کیا، یہی اسلام کی بنیادی تعلیم ہے۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پہ آپ ہیڈنگ بنا سکتے ہیں، حکومت پاکستان کے افسران سے خطاب۔ 11 اکتوبر 1947 کو حکومت پاکستان کے افسران سے خطاب کرتے ہوئے قائد اعظم نے فرمایا، ہمارا نصب العین یہ ہے کہ ہم ایک ایسی مملکت تخلیق کریں جہاں ہم آزاد انسانوں کی طرح رہ سکیں، جو ہماری تہذیب و تمدن کی روشنی میں پھلے پھولے اور جہاں اسلام کے معاشرتی انصاف کے اصولوں کو ابھارنے کا موقع ملے۔ اسٹوڈنٹس، یہاں پہ آپ ہیڈنگ بنا سکتے ہیں، اسٹیٹ بینک آف پاکستان کے افتتاح پر خطاب۔ 1 جولائی 1948 کو قائد اعظم نے اسٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے ہوئے فرمایا، مغرب کا معاشی نظام انسانیت کے لیے ناقابل حل مسائل پیدا کر رہا ہے اور یہ لوگوں کے درمیان انصاف قائم کرنے میں ناکام رہا ہے۔ ہمیں دنیا کے سامنے ایک ایسا معاشی نظام پیش کرنا چاہیے جو اسلام کے صحیح تصور، مساوات اور سماجی انصاف کے اصولوں پر مبنی ہو۔ اسٹوڈنٹس، یہ آپ کے مشق کے مختصر سوالات میں سوال نمبر 1 کا جواب بھی ہے، جو کہ سوال ہے، قائد اعظم نے 1 جولائی 1948 کو اسٹیٹ بینک کا افتتاح کرتے ہوئے کیا فرمایا؟ تو آپ نے یہ فرمان قائد اعظم کا لکھ لینا ہے۔ اسٹوڈنٹس، آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔